अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन, मेरा आज का मौजू है फ़ज़ाइल व मनाक़िब सहाबी इब्न सहाबी खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मुमिनीन फ़ातिह क़ब्रुस शाम मिल्लत इस्लामी के अज़ीम हुक्मरान पैगम्बर इस्लाम के बरादर निस्बती हज़रत सैयदना मुआविया बिन अबी सुफ़ियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में है। सामीन, हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो खुश नसीब इंसान है जिनको जलीलुल क़द्र सहाबी होने के साथ साथ कातिब वही और पहले इस्लामी बेड़े के मौजूद होने का एजाज़ हासिल है। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के भाई हैं। आपने 19 साल तक 64 लाख मरबा मील यानी कि आधी दुनिया पर हुकूमत की और आपके लिए हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की ज़ुबान अतहर से कई मरतबा दुआएं और बशारतें निकली। तारीख़ इस्लाम आपके रोशन औराक और आपके किरदार और कारनामों और फ़ज़ाइल मनाक़िब से भरे पड़े हैं। आपका नाम मुआविया कुनियत अब्दुर्रहमान, वालिद का नाम सखर कुनियत अबू सुफ़ियान थी, इसी नाम से मशहूर हुए। आपकी वालिदा मोहतरमा का नाम हज़रत हंदा था। आपका नसब वालिद और वालदा की तरफ से 5वीं पुश्त में रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मिल जाता है। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीबी अहले किराबत में से है। आपकी हमशीरा उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा और उम्मुल मोमिनीन होने का शरफ हासिल है। लिहाजा सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से दोहरा रिश्ता है, नस्बी और ससुराली। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया ऐलान नबुव्वत से 8 साल पहले मक्का शरीफ में पैदा हुए। आप सुलह हुदैबिया के बाद सन 6 हिजरी में दौलत ईमान से माला माल हुए मगर अपना इस्लाम ज़ाहिर न किया। फिर फतह मक्का के दिन अपने वालिद हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ बारगाह रिसालत में हाजिर होकर इसका इजहार किया तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुबारकबाद दी और मरहबा फरमाया। ज़ुहूर इस्लाम से कबल हज़रत अबू सुफ़ियान का शुमार रोज़ाए अरब में होता था। फतह मक्का के बाद जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अहम माफ़ी का ऐलान किया तो हज़रत अबू सुफ़ियान और हज़रत हंदा और उनके तमाम ख़ानदान ने इस्लाम कबूल किया। फतह मक्का के बाद नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर को बैतुल अमन करार दिया। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फतह मक्का के बाद नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ ही रहे और तमाम ग़ज़वात में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क़यादत और मय्यत में भरपूर हिस्सा लिया। सैयदना अमीर मुआविया नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर रहते, यहाँ तक कि सफ़र और हिजर में भी खिदमत का मौका तलाश करते। चुनांचे एक बार हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तशरीफ़ ले चले तो सैयदना अमीर मुआविया खिदमत के लिए पीछे पीछे साथ हो गए। रास्ते में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वज़ू की हाजत हुई। पीछे देखा तो सैयदना अमीर मुआविया पानी का बर्तन लिए हुए खड़े हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े मुतासिर हुए। चनाचा वज़ू के लिए बैठे तो फरमाने लगे, मुआविया तुम हुक्मरान बनो तो नेक लोगों के साथ नेकी करना और बुरे लोगों से दरगुजर करना। सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, उसी वक़्त से मुझे उम्मीद हो गई थी कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पेशगोई सादिक आएगी और मैं कभी न कभी ज़रूर खलीफा होकर रहूँगा। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बारगाह रिसालत से किताबत वही का मनसब अता हुआ। जो वही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होती उसे कलमबंद फरमाते। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को किताबत वही के साथ साथ हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खतूत तहरीर करने की भी सादत हासिल हुई। आपका ज़्यादातर वक़्त कुरान हकीम की किताबत में सरफ हुआ करता था और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुआ फरमाया करते थे कि खुदाया मुआविया को कुरान का इल्म अता फरमा, अल्लाह इसके सीने को इल्म से भर दे, अल्लाह मुआविया को हिसाब किताब का इल्म अता फरमा और इससे अजाब को दूर फरमा। सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शाह फरमाया कि अल्लाह मुआविया को हदायत देने वाला, हदायत पर कायम रहने वाला, लोगों के लिए ज़रिया हदायत बना। एक और मौके पर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शाह फरमाया कि मुआविया बिन अबी सुफ़ियान मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा हलीम और सखी हैं। सुभान अल्लाह। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शाह फरमाया कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन मुआविया को इस हालत में उठाएंगे कि उन पर नूर ईमान की चादर होगी। सुभान अल्लाह। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 163 अहादीस मुबारका मरवी है।
اس کے علاوہ بیرون ملک سے آئے ہوئے لوگوں اور ملاقاتیوں کی مہمان نوازی اور دیکھ بھال کا کام بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد تھا۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکارم اخلاق کے پیکر تھے، اور کیوں نہ ہوتے کہ جبکہ زبان رسالت مآب نے ان کو مہدی کے لقب سے یاد فرمایا تھا۔ مشہور تابعی بزرگ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، لوگ اگر حضرت امیر معاویہ کے اخلاق و افعال کو دیکھتے تو بے ساختہ کہہ اٹھتے، مہدی یہی ہے، ہادی یہی ہے۔ سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخلاص اور عہد وفا، علم و فضل اور فقہ اجتہاد، حسن سلوک، فیاضی سخاوت، تقریر و خطابت، مہمان نوازی، تحمل بردباری، غریب پروری، خدمت خلق، اصابت رائے، عفو درگزر، اطاعت الہی، خوف الہی، اتباع سنت، تقوی اور پرہیزگاری جیسے عمدہ اوصاف سے متصف تھے۔ آپ حضرت سیدنا عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اور دیگر جلیل القدر صحابہ کرام کے معتمد خاص تھے۔ آپ اہل بیت اطہار کی خدمت کرتے اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش قیمت نذرانے پیش کرنے کے باوجود آپ ان سے معذرت کرتے اور کہتے، فی الحال آپ کی صحیح خدمت نہیں کر سکا۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت صدیقی، خلافت فاروقی اور خلافت عثمانی میں اعلیٰ عہدوں پر فائز رہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شہادت کے بعد اہل کوفہ نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کر لی، لیکن حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت مسلمہ کو خون ریزی سے بچانے کے لیے حضرت امیر معاویہ کے حق میں دستبردار ہو گئے۔ حضرت امیر معاویہ نے اپنی خلافت کا اعلان کیا۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ کی فتوحات اکثری، نظام مملکت، نظم و نسق، معاشی اقتصادی اصلاحات، تدبر و سیاست، فہم و فراست اور عدل و انصاف بے مثال تھا۔ بحری بیڑے بنا کر انہوں نے دریاؤں کے اوپر سفر کیا اور جہاد کیا۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس نبی کریم علیہ السلام کے تبرکات تھے، جن میں سے ازار، تہبان شریف، ردائے اقدس، قمیض اطہر، موئے مبارک، ناخن بابرکت کے مقدس تراشے تھے۔ تبرکات سے برکات حاصل کرنے اور اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام قوم کی خدمت کا سلسلہ جاری ساری تھا کہ وقت نے زندگی کے اختتام پذیر ہونے کا اعلان کر دیا۔ آپ نے اپنی وفات سے قبل گھر والوں کو دیگر وصیتوں کے ساتھ یہ وصیت فرمائی کہ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام نے مجھے اپنا کرتا مبارکہ عنایت فرمایا، وہ میں نے ایک مرتبہ سے زیادہ نہیں پہنا، وہ میرے پاس محفوظ ہے۔ اور ایک دن نبی کریم علیہ السلام نے بال اور ناخن ترشوائے، میں نے تھوڑے سے بال تراشے ہوئے ناخن لے لیے تھے، وہ بھی میرے پاس محفوظ ہے۔ دیکھو جب میں مر جاؤں تو غسل دینے کے بعد یہ ناخن اور بال میری آنکھوں کے حلقے، نتنوں اور سجدے کے مقامات پر رکھ دینا، اور نبی کریم علیہ السلام کا عنایت کردہ کرتا مبارک میرے سینے پر رکھنا اور اس پر کفن پہنانا۔ مجھے امید ہے کہ حضور پاک علیہ السلام کی ان چیزوں کی برکت سے اللہ پاک میری مغفرت فرما دیں گے۔ ان وصیتوں کے بعد 22 رجب المرجب 60 ہجری میں کاتب وحی، جلیل القدر صاحب رسول، فاتحہ قبرص و شام اور 19 سال تک 64 لاکھ مربع میل پر حکمرانی کرنے والے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 78 سال کی عمر میں اس جہان فانی سے عالم جاودانی کی جانب رخصت ہوئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور آپ کی وصیت کے مطابق ان چیزوں میں تبرکات میں آپ کو کفن دیا گیا، موئے مبارک اور ناخن شریف اعضائے سجود اور آنکھوں نتنوں پر رکھ دیے گئے، اور حضرت سیدنا قیس بن ضحاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور دمشق کے باب صغیر میں دفن کیے گئے۔ اللہ پاک آپ کی تربت پر کروڑہ رحمتہ نازل فرمائے اور آپ کے درجات کو بلند فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے والا بنائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔